जनरल साहब, मैंने आपसे ये जानना है कि बेसिकली पाकिस्तान की जो चाहे सिविलियन गवर्नमेंट हो या मिलिट्री गवर्नमेंट हो, ये जो सिक्योरिटी मामला है ख़ास तौर पर अफगानिस्तान अमेरिका के, इसमें हमारी इस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा पॉजिटिव रोल होता है, बड़ा स्ट्रॉन्ग रोल होता है। तो मुझे ये बताइए कि आज ये तासुर मिल रहा है कि इमरान खान साहब एक वाहिद लीडर आए हैं, परवेज़ मुशर्रफ साहब भी उस काबिल नहीं थे कि हमें डिग्निफाइड फॉरेन पॉलिसी दे सकते, जरदारी साहब भी इस काबिल नहीं थे, नवाज शरीफ साहब तो बिल्कुल भी इस काबिल नहीं थे। तो इमरान खान साहब आए जिन्होंने एक डिग्निफाइड फॉरेन पॉलिसी हमें दी है। तो ये पिछले 15 साल में तो हम झक मारते रहे फॉरेन पॉलिसी में, हमने क्या किया सर, ये बता दीजिए। और ज़िमन सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के अंडर इन 3 साल में इस काबिल हो गए, हम IMF से भी आज़ाद हो गए, हम सऊदी अरब के उधार तेल से भी आज़ाद हो गए कि हम अपनी आज़ादाना से पे अमेरिका को कह सकते हैं जनाब हमें इंडिया की तरह ट्रीट करें, जनाब हमें इतनी ट्रेड दें, चाइना को भी कह सकते हैं जनाब हमें भी 87 बिलियन की ट्रेड दें। योर टेक जनरल साहब। देखिए, पॉलिसी में खराबी नहीं, वो मतलब अगर आप समझते हैं कि पुरानी पॉलिसीज में हम इंडिपेंडेंट पॉलिसी नहीं रन कर रहे थे, हम प्रेशर थे और अब हमें एक मुल्क की इंडिपेंडेंट पॉलिसी लेनी चाहिए, तो उसके दो पहलू हैं। एक तो ये कि ऐसे कामों के लिए आप जैसे आपने कहा कि मडे नहीं देना चाहते, ये पार्लियामेंट की तरफ से फैसला हो तो वो पाकिस्तान के अवाम का फैसला नजर आएगा, आपको कहने की जरूरत नहीं पेश आएगी कि एब्सोल्युटली नॉट। ये क्रूड तरीका है फॉरेन पॉलिसी को चलाने का, खास तौर पे जब आप एक अपने से कहीं ज्यादा बड़े ताकतवर मुल्क, रिसोर्सफुल मुल्क से आप बात कर रहे हैं, तो आपको ये भी जरूरत है कि आप उसके साथ अपनी एक वर्किंग रिलेशनशिप रखें ताकि इंटरनेशनल फोरम पे मुख्तलिफ जगहों पे वो आपको अपोज ना करे, आपको अगर सपोर्ट नहीं करता तो कम से कम न्यूट्रल रहे। उसके लिए जो डिप्लोमेसी है वो बिहाइंड द सीन होती है। आप डिप्लोमेटिक लेवल पे नीचे फॉरेन ऑफिस के जरिए मुज़ाकरात करते हैं, जैसे आप बरतानिया से चाहते हैं कि हमें उसी तरह का एग्रीमेंट करें, तो वो आप एग्रीमेंट डिप्लोमेटिक लेवल पे उसकी नेगोशिएशन शुरू करें। और जब आप देखें कि बरतानिया काफी हद तक कन्विंस हो गया है कि अगर 100% वो नहीं तो 80% वो देने को तैयार है। जनरल साहब, मेरा क्विकली एक और सवाल साथ आपके जो था कि क्या 3 साल में पाकिस्तान इस काबिल हो चुका है कि वो अपनी उतनी आज़ादाना फॉरेन पॉलिसी डिक्टेट करा सके या इवन पिच कर सके अमेरिका, इंग्लैंड, यूरोपियन यूनियन के आगे जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर प्रोफेस कर रहे हैं? डिक्टेट करने की पोजीशन में तो पहले भी कभी नहीं थे, डिक्टेट तो कर ही नहीं सकते आप। पिच करें। आपकी अपनी इंटरनल और एक्सटर्नल वीकनेसेस इतनी ज्यादा हैं कि आप नहीं कर सकते किसी को डिक्टेट स्टेज के ऊपर। टेररिज्म भी आपके खिलाफ बाहर से कराया जा रहा है, इकोनॉमी आपकी मुख्तलिफ बड़े बुरे हाल में है, फिर आप एक्सपोर्ट्स बढ़ाना चाहते हैं, वो दूसरों के रम करम पे है कि वो आपसे प्रोडक्ट्स लेते हैं नहीं लेते हैं, जैसे यूरोपियन यूनियन है या अमेरिका है। तो कोई भी ऐसी चीज एलिमेंट ऐसा हमारे हाथ में नहीं है कि हम मगरबी दुनिया को या किसी को भी बिल्कुल ठीक है सर, ये आपका पॉइंट आ गया। ब्रेक से पे जाने से पहले मुसद्दिक साहब ये बता दीजिए मुझे सिर्फ कि अब एक कमेटी का पार्लिमानी कमेटी का इजलास हो रहा है जिसमें बिलावल साहब, शहबाज शरीफ साहब और मिलिट्री लीडरशिप भी आ रही है इस मामले के ऊपर डिस्कशन करने के लिए। तो खैर प्राइम मिनिस्टर तो शायद उसमें नहीं आ रहे, लेकिन आप लोग उसमें पार्टिसिपेट करेंगे भरपूर अंदाज में। अफगानिस्तान का फॉल आउट जो है वो बड़ा खतरनाक हो सकता है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली वहाँ पे तालिबान जीत रहे हैं और अगर अमेरिका इस तरह एग्जिट कर जाता है तो वहाँ पे एक सिविल वॉर स्टार्ट हो सकती है और उसका फॉल आउट हमारे पे लाजमी होगा। देखिए कामरान साहब, मैं दोबारा से वही सवाल पूछूंगा कि अभी जितनी भी गुफ्तगू हो रही है उससे तो बज़ाहिर ऐसे लग रहा है, आप गुफ्तगू से मतलब है जो मेरा भाई अली नवाज़ कह रहा है, उससे ऐसे लग रहा है जैसे हम इस वक्त मुल्क की हुक्मरान हैं, इस वजह से हमारी पॉलिसी का तज्ज़िया जो है वो करना चाहिए। ज़रूर कर लें, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इस वक्त हमारे मुल्क की खारजा पॉलिसी है क्या हम अपनी इक़्तिसादी तरक्की बढ़ करना चाहते हैं, ये हमारी खारजा पॉलिसी का मरकज़ है, या कोई हम सियासी तौर के ऊपर अफ़गानिस्तान के अंदर कोई गोल अचीव करना चाहते हैं, हमें कुछ क्लियर नहीं है। तो मैं बार बार जो बात उठा रहा हूँ वो यही है कि आप देखें, अगर आप खारजा पॉलिसी एब्सोल्युटली नॉट कहने से एब्सोल्युटली नॉट टू व्हाट, किस बात को आप एब्सोल्युटली नॉट कह रहे हैं? यानी आपकी कोई इक़्तिसादी पॉलिसी, आप वहाँ पे ट्रेड बढ़ाना चाह रहे हैं, आप वहाँ से इनोवेशन लाना चाह रहे हैं, आप वहाँ की कंपनियों को चाहते हैं कि वो यहाँ पे आके मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट्स करें, आप क्या चाहते हैं, आपकी क्या पॉलिसी है जिसके लिए आप एब्सोल्युटली येस या नो कह रहे हैं? वो तो हम पे क्लियर नहीं है। अगर मैं आपसे पूछूँ कि हमारे ताल्लुकात जो हैं वो सऊदी अरेबिया से क्यों ख़राब हुए और अब क्यों बेहतर होना शुरू हुए हैं, मेरा ख्याल है कि हमारे बेहतरी में तो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट का बड़ा रोल है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। जो जी मैं वही कह रहा हूँ, फॉरेन मिनिस्टर ने, प्राइम मिनिस्टर ने उठा रहा हूँ कि ये जी जी मैं यही कह रहा हूँ ना कि देखिए कि ये प्राइम मिनिस्टर साहब क्या सिर्फ
ممالک کے ساتھ ذاتی انا کی بنیاد کے اوپر صرف پالیسیز کو خراب کرتے ہیں. یعنی سعودی عرب کے ساتھ ہماری پالیسی خراب ہے. اگر میرے بھائی نے ابھی کہا کہ ہمارے تعلقات قطر سے بہت خراب ہو گئے تھے, تو پھر $15 بلین کی انہوں نے ڈیل کس لیے کی پاکستان کے ساتھ, اور اسی ڈیل کا مذاق اڑایا. آپ نے کہا جو آپ کے دور میں ہوئی تھی. ٹھیک ہے سر, معاملات کو لے کر وہ بالکل ویل اویئر ہیں اور اس کے فال آؤٹ کے لیے تیاری ہماری پوری ہے. یا عمران خان صاحب کا یہ سب کچھ کہنا یہ صرف اس فرسٹریشن کا غمازی ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ ان سے بات نہیں کر رہے, یا برطانیہ کے پرائم منسٹر ان کی بات نہیں مان رہے, خواہ وہ نواز شریف صاحب کو لے کے ہو ایلیجڈلی انڈیا جتنا جیسا ایگریمنٹ کرنا ہو, یا پاکستان کو انڈیا کی طرح ٹریٹ کرنا ہو. جو شعیب صاحب, پہلے میں ذرا آپ سے آغاز کر لیتا ہوں. ذرا یہ بتا دیجئے کہ مشرف صاحب کے دور میں جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے, پاکستان کی حکومت نے اس وقت پالیسیز بنائیں, آج عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں ہم اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. آپ کے نزدیک یہ پالیسیز غلط تھیں جو مشرف صاحب نے اور اس زمانے کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے بنائی؟ کیونکہ ہمارے نزدیک تو دیٹ واز دا بیسٹ کورس آف ایکشن جو اس وقت کے حالات تھے, جس طرح پاکستان چاروں طرف سے گھرا ہوا تھا. دیکھیں جی, بعض پالیسیز اچھی تھیں یا مجبوری تھی, اور بعض پالیسیز درست نہیں تھیں. یہ ساری پالیسیز کسی کی بھی بہت اچھی نہیں ہو سکتی, اس میں کچھ نہ کچھ خرابیاں بھی ہوتی ہیں. لیکن یہ جو ہمارا وار آن ٹیرر میں جو ہم نے ساتھ دیا تھا, وہ ایک مجبوری تھی اس وجہ سے کہ یونائٹڈ نیشن میں قرارداد پاس ہوئی, نیٹو کو اجازت دی گئی اور ان کو کہا گیا کہ آپ جا کے افغانستان میں یہ معاملہ حل کر سکتے ہیں. جی, یہاں پہ صورتحال یہ تھی کہ دنیا کا کوئی بھی ملک ایسا نہیں تھا جو اس وقت امریکہ کو سپورٹ نہیں کر رہا تھا. ایک سمپتھی ویو تھی, یہاں تک کہ پیوٹن بھی ٹریول کر کے امریکہ گیا اور اس نے جا کے وہاں پہ مل کے آیا بش کو, ہمدردی کی, اور پھر آپ نے دیکھا کہ سینٹرل ایشین اسٹیٹ سے روس نے اجازت دی اور ان کو ناردرن سر روٹ آپ کے مہیا خیال میں کیا. وہ پالیسی صحیح تھی اس حالات کے حوالے سے؟ وہ مجبوری تھی, وہ مجبوری تھی کیونکہ ورنہ تو وہ لاجیکل نہیں تھی. دیکھیں چیز بڑی واضح ہے. سر تھوڑا ایک بات بتائیے جنرل صاحب, میں ذرا موجودہ حالات پہ بھی آنا چاہ رہا ہوں, آپ کی استفاہ حاصل کرنا چاہ رہا ہوں. آج پاکستان کے پرائم منسٹر جو مطالبہ کر رہے ہیں امریکہ سے یا برطانیہ سے کہ ان کو انڈیا کے حساب سے ٹریٹ کیا جائے, جذباتی طور پہ تو ہم سب اس کو سپورٹ کرتے ہیں, لیکن ہم کس طرح اس طرح کا مطالبہ کر سکتے ہیں, اور کیا ہماری فارن پالیسی اس بنیاد پہ ہوگی کہ برطانیہ کا وزٹ ہم اس لیے ملتوی یا کینسل کریں گے کہ ہمیں انڈیا جیسا اسٹریٹجک معاہدہ وہ تو کبھی بھی نہیں کریں گے جب تک کہ ان کے انٹرسٹ نہیں ہوگا پاکستان کے اندر, اور وہ کبھی بھی ٹریڈ اس لیول کی نہیں کریں گے. پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں جی جس طرح انڈیا کے ساتھ آپ ٹریڈ کریں ہمارے ساتھ کریں, ہم ایک ڈیپینڈنٹ نیشن ہے IMF اور قرضوں کے اوپر. آج کی بریکنگ سب سے بڑی جگہ ادھار تیل مل گیا ہمیں سعودی عرب سے, تو یہ ہماری پوزیشن ہے بیسکلی. تو ہم کس طرح اس طرح کے مطالبے کر سکتے ہیں؟ آپ کے نزدیک یہ کیسی فورن پالیسی ہے؟ نہیں, مطالبہ نہیں کر سکتے. اصل چیز یہ ہے کہ آپ کی اپنی مارکیٹ ویلیو کیا ہے, جی آپ یہ دوسرے کو پوائنٹ, کیا دے سکتے ہیں, یہ پوائنٹ آپ دوسرے کو کیا دے سکتے ہیں. اگر آپ کسی اور کی پالیسی کے لیے آپ کا ساتھ ہونا اس کے لیے انیویٹیبل ہے, یا وہ سمجھتا ہے کہ اٹ از سچ اے تھنگ دیٹ ہی کین ناٹ فورگو, تو ان حالات میں اس کو آپ کے نخرے بھی اٹھانے پڑیں گے, آپ کے مطالبات بھی ماننے پڑیں گے. لیکن اگر اس کے لیے آج آپ ایک ریڈنڈنٹ کنٹری ہیں, ایک ایسا ملک ہے جس کی ویلیو وقت نہیں ہے, اور وہ ہمیں خود اسیس کرنا چاہیے. آج امریکہ کی پالیسیز میں ہماری وہ پوزیشن نہیں ہے, اور اس کی بڑی چیز واضح ہے. اگر وہ ہم یہ کہتے ہیں کہ افغانستان کے امن کے لیے پاکستان ضروری ہے, لیکن آج اگر امریکہ کوئی افغانستان کا امن عزیز نہیں اور وہ اس کو بدامنی میں چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں اور کہتے ہیں جی جائیں اب یہ تو وہ لیوریج بھی ختم ہو گیا ہمارا امریکہ کے ساتھ, تو وہ لیوریج ختم ہو گیا. جو بائیڈن آپ کو ٹیلی فون نہیں کرتا اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو اب آپ کی ضرورت نہیں ہے. اب آپ اس کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ بھی ضرورت بھی نہیں اس کو, اور آپ کہیں کہ نہیں, بڑا آپ نے زبردست انالیسس کیا سر, تو وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اب آپ کھڑے ہیں ایک دوسرے کیمپ میں, جی, اور وہ اس طرح ہے کہ انڈیا اتحادی ہے ان کا امریکہ کا, ہمارا وہ نمبر 1 دشمن ہے. چائنا ہمارا اتحادی ہے اور امریکہ کا نمبر 1 دشمن ہے. تو جب آپ بالکل ایک مختلف کیمپ میں جا کے کھڑے ہو گئے ہیں, تو پھر آپ کو تو صرف ان کے ساتھ ایسے تعلقات مینٹین کرنے ہیں کہ کم از کم آپ ان کے نیگیٹو سائڈ پہ نہ جائیں, بالکل آپ ان کے ساتھ ان کو اینٹیگنائز نہ کریں. باقی تو جو ہے وہ یہی ان کی مرضی کے مطابق چلے گا, یہی رہے گا. بالکل.